बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या नूर अल्लाह। आज इंशाअल्लाह हम सूरत इखलास का तर्जमा और तफसीर पढ़ेंगे। कोशिश करूँगा कि इंशाअल्लाह मुख्तसरन तारुफ पेश करूँगा और तफसीर जो है मुख्तसर करके आपकी खिदमत में मैं पेश करूँगा। शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। सूरत इखलास के बारे में आता है कि सूरत इखलास मक्की भी इसको कहा जाता है और मदनी भी कहा जाता है। इन दोनों के दरमियान तत्बीक ये होगी कि ये मक्की कैसे है और मदनी कैसे है। इन दोनों के दरमियान तत्बीक ये है कि इसका जो नुज़ूल है वो 2 मरतबा हुआ, एक मरतबा मक्का में और दूसरी मरतबा मदीना में। इस वजह से इसको मक्की भी कहा जाता है और इसको मदनी भी कहा जाता है। और तफसीर जुमल वाले ने सूरत इखलास के 20 नाम ज़िक्र किए हैं। सूरत इखलास के बहुत सारे नाम हैं। तफसीर जुमल वाले ने 20 नाम ज़िक्र किए हैं। उनमें से एक सूरत तफरीद भी है और सूरत तजवीद भी है, सूरत तौहीद भी है, सूरत इखलास भी है, सूरत नजात भी है, सूरत विलायत भी इसका नाम है और सूरत निस्बत भी इसको कहा जाता है। क्योंकि मुशरिकीन ने जब कहा ना कि हमारे सामने अपने रब का नसब बयान करो, तो उस वक़्त इमामुल अंबिया ने सूरत इखलास पढ़ी थी, तो इस निस्बत से इसको सूरत निस्बत भी कहा जाता है और इसको सूरतुल मारिफा भी कहा जाता है, इसलिए कि यह अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद को बयान करती है, अल्लाह तबारक व तआला की मारिफत को बयान करती है। इसको सूरतुल जमाल भी कहा जाता है, इसको सूरतुल मुअव्वज़ा, सूरतुल समद और सूरतुल असास भी कहा जाता है। इस वजह से कि 7 आसमानों और 7 ज़मीनों की बुनियाद कुल हुवल्लाहु अहद पर रखी गई है, इस निस्बत से इसको सूरत असास भी कहा जाता है। इसको सूरतुल मानिया भी कहा जाता है, इसको सूरतुल मुहज़र भी कहा जाता है, इसको सूरतुल मुनफरिदा भी कहा जाता है, सूरतुल बराअ भी कहा जाता है, सूरतुल मुज़क्करा, सूरत नूर और सूरतुल इंसान भी कहा जाता है। ये नाम थे जो तफसीर जुमर वाले ने ज़िक्र की है। सूरत इखलास का शान नुज़ूल कुछ यूँ है। आलिया ने हज़रत उबई बिन काब रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत किया है कि मुशरिकीन ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि हमारे सामने अपने रब का नसब बयान करो, तो अल्लाह ताला ने यह सूरत नाज़िल फरमाई। इसी तरह हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से भी ये बात मौजूद है और रिवायत करते हैं कि आमिर बिन तुफ़ैल और अरबद बिन रबिया दोनों रसूलुल्लाह के पास आए। आमिर ने कहा, ए मोहम्मद, आप हमें किस तरफ बुलाते हैं? आपने फरमाया, अल्लाह ताला की तरफ। फिर उसने कहा, हमारे सामने उसकी सिफत बयान कीजिए कि वो सोने का है या चांदी का या लोहे का या लकड़ी का। तो ये सूरत नाज़िल हुई। अल्लाह ने फरमाया, अरबद को कड़क के साथ हलाक कर दिया और आमिर बिन तुफ़ैल को अल्लाह ने ताउन के साथ हलाक कर दिया। बाकी दहाक वगैरह ने बयान किया है कि कुछ यहूदी उलमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर हुए। उन्होंने अर्ज़ किया, ए मोहम्मद, हमारे सामने अपने रब की सिफत बयान करो, शायद हम आप पर ईमान ले आएँ। अल्लाह ताला ने तौरात में अपनी नात बयान फरमाई है, हमें बताएं वो किस चीज़ से बना हुआ है, क्या वो खाता है और पीता है, आसमान का वारिस कौन बनेगा और ज़मीन का वारिस कौन बनेगा। तो अल्लाह ताला ने यह सूरत मुबारक नाज़िल फरमाई है। इस सूरत इखलास के बहुत सारे फ़ज़ाइल भी हैं जो चंद एक मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रिवायत मौजूद है। इसको इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को एक लश्कर का अमीर बनाकर भेजा। वो अपने साथियों को नमाज़ पढ़ाता था और क़िरात के आखिर में कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ता था। जब वो वापस आए तो उन्होंने रसूलुल्लाह की बारगाह में उस चीज़ का जिक्र किया। आपने फरमाया, उससे पूछो कि वो ऐसा क्यों करता है। जब उससे पूछा गया तो उसने बताया कि ये सूरत रहमान की सिफत है, मैं इसको पसंद करता हूँ, इसलिए मैं इसको पढ़ता हूँ। तो नबी अकरम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसको बता दो कि अल्लाह ताला भी उससे मोहब्बत रखता है, यानी जो सूरत इखलास से मोहब्बत करेगा अल्लाह भी उससे मोहब्बत फरमाएगा। इसी तरह दूसरी रिवायत, इसको इमाम बुखारी और इमाम तिरमिज़ी दोनों ने रिवायत किया है कि हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि एक अंसारी आदमी था, वो मस्जिद कुबा में लोगों को इमामत कराता था। तो वो फातिहा के बाद कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ता, फिर कोई और सूरत पढ़ता और हर रकात में ऐसे ही करता। उसके साथी ने उससे पूछा कि सूरत फातिहा के बाद सूरत इखलास को पढ़ता है, फिर कोई और सूरत पढ़ता है, या तू सूरत इखलास को पढ़ या इसको छोड़ दे और कोई सूरत पढ़। उसने कहा, मैं तो इसको नहीं छोड़ूंगा, अगर तुम चाहो तो मैं इस तरीके पर तुमको इमामत कराऊं और अगर तुम नहीं चाहते तो मैं इमामत छोड़ देता हूं। लोग उनको अपने से अफजल समझते थे। वो ये ना पसंद करते थे कि उसकी मौजूदगी में कोई और इमामत कराए। लोगों ने ये बात नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज़ की। आपने उस आदमी से पूछा, है फलां तो अपने साथियों की बात पर अमल क्यों नहीं कर लेता और हर रकात में इस सूरत की क़िरात को क्यों लाजमी समझता है। उसने अर्ज़ किया, मैं इस सूरत से मोहब्बत करता
ہوں، آپ نے فرمایا تیری اس صورت سے محبت تجھے جنت میں داخل کر دے گی۔ معلوم ہوا سورۃ اخلاص سے محبت کرنا ایک جنت میں جانے کا ذریعہ ہے۔ اگر بندہ اس سورۃ اخلاص سے محبت کرتا ہے اس ارادے سے کہ یہ جنت میں لے جائے گی، یقیناً یہ اس کے لیے آخرت میں کامیابی کا ذریعہ ہے۔ اسی طرح تیسری روایت بھی پیش کرتا ہوں، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم میں سے کوئی عاجز ہے کہ وہ رات میں تہائی قرآن پڑھے۔ صحابہ کرام علیہم رضوان نے کو یہ بات مشکل لگی، انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ ہم میں سے کون اس کی طاقت رکھتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا قل هو اللہ احد تہائی قرآن کے برابر ہے۔ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ وہ ہر رات تہائی قرآن پڑھے تو اس کو چاہیے کہ وہ سورۃ اخلاص کی تلاوت کر لے۔ تو سورۃ اخلاص کے بڑے فوائد ہیں۔ اب ہم سورۃ اخلاص کی تلاوت شروع کرتے ہیں۔ سورۃ اخلاص کی تلاوت شروع کرتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ قل هو اللہ احد، قل اے محبوب آپ فرما دیجئے هو اللہ، وہ اللہ احد ایک ہے۔ اللہ الہم سے بنا ہے، تفسیر بیضاوی والے نے جو ہے نا اس کو بیان فرمایا ہے کہ اللہ الہم سے بنا ہے، شروع میں حمزہ کو حذف کر کے اس کے عوض لام لے آئے، اور شروع میں جب حرف ندا لے تو یہ حرف ندا کے بعد حمزہ قطعی آیا تو یہ یا اللہ بن گیا۔ اور اللہ کا جو معنی ہے وہ یہ ہے جو صحیح قول کے مطابق ہے کہ اللہ ایسی ذات کا علم ہے جو واجب الوجود ہے اور تمام صفات کمالیہ کو جامع ہے، یعنی کہ ہمیشہ رہنے والی ذات ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی۔ اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے۔ اب الصمد کے معنی بہت زیادہ ہے، الصمد کے معنی جو ہے مفسرین علیہم الرضوان نے بہت زیادہ لکھے ہیں، جن میں سے کچھ کی میں تفسیر بیان کر دیتا ہوں۔ صمد کہتے ہیں کہ جس کا پیٹ نہ ہو، اور اس کو حضرت عبداللہ ابن عباس نے بیان فرمایا ہے۔ اسی طرح شعبی نے کہا کہ صمد وہ ہوتا ہے جو نہ کھائے اور نہ پیے۔ اسی طرح ایک اور روایت میں آیا ہے کہ حضرت ابی بن کعب نے فرمایا کہ صمد وہ ہے جس نے نہ کسی کو جنا ہو، کیونکہ جو جنا جائے وہ مرے گا، اور جو وارث بنے دوسروں کو بھی اس کا وارث بنایا جائے گا، لہٰذا صمد وہ ہوتا ہے جس نے کسی کو جنا نہ ہو۔ اسی طرح ابو الوائل وغیرہ نے کہا ہے کہ صمد وہ سردار ہے جس پر سرداری ختم ہو جائے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس نے فرمایا صمد وہ ہے جو سرداری کی تمام اقسام میں کامل ہو۔ سعید بن جبیر نے کہا صمد وہ ہے جو اپنی تمام صفات اور افعال میں کامل ہو۔ کہا گیا ہے کہ صمد وہ ہے کہ تمام حاجات میں اس کی طرف رجوع کیا جائے۔ تو اسی طرح اس کے بہت سارے معنی علماء کرام مفسرین اعظام نے بیان فرمایا ہے۔ اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے۔ جو اس کا اصح اور صحیح معنی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی بے نیاز ہے، اللہ تبارک و تعالی نے نہ کسی کو جنا ہے اور نہ ہی آگے اس کی کوئی اولاد ہے۔ لم یلد ولم یولد، اللہ تبارک و تعالی کی نہ اولاد ہے اور نہ ہی اس سے کوئی اولاد پیدا کی گئی ہے۔ اس آیت مبارکہ میں کچھ یوں مفسرین کرام نے بیان فرمایا ہے کہ مشرکین عرب کہتے تھے کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، یہودی کہتے تھے کہ حضرت عزیر علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں، عیسائی کہتے تھے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان سب کے اقوال کی تردید فرمائی اور اپنی ذات سے ولادت کی نفی فرمائی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ابن آدم مجھ کو جھٹلاتا ہے، حالانکہ یہ بات اس کے لیے مناسب نہیں ہے، ابن آدم مجھے گالی دیتا ہے، حالانکہ یہ بات اس کے لیے مناسب نہیں ہے، وہ میری تکذیب اس طرح کرتا ہے کہ وہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ نے جس طرح مجھے ابتدا میں پیدا فرمایا اسی طرح مجھے دوبارہ پیدا نہیں فرمائے گا، حالانکہ پہلی مرتبہ پیدا کرنا دوسری مرتبہ پیدا کرنے سے مجھ پر زیادہ آسان نہیں۔ ابن آدم کا مجھ کو گالی دینا یہ ہے کہ وہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ نے اولاد بنا لی ہے، حالانکہ میں اکیلا ہوں، بے نیاز ہوں، میں نے کسی کو نہیں جنا اور نہ میں جنا گیا ہوں اور میرا کوئی ہم پلہ نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس طرح پہلے انسان کو پیدا فرمایا تو دوسرا تو اس پر بقدر اولا قادر ہے کہ وہ انسان کو دوسری مرتبہ پیدا فرمائے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے اس چیز پر قادر ہے کہ وہ انسان کو دوسری مرتبہ پیدا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس چیز سے پاک ہے، نہ ہی اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ ہی اس سے کوئی اولاد پیدا ہوئی ہے۔ اسی طرح ولم یکن لہ کفوا احد، اور نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کوئی کفو، کوئی رشتہ دار۔ اللہ تعالیٰ کا ہمسر نہیں ہے، اس کا کوئی مشابہ نہیں ہے، نہ ذات میں، نہ شکل و صورت میں، نہ قوت میں، نہ قدرت میں، نہ ملکیت میں، نہ قدیم ہونے میں، نہ سمیع و بصیر ہونے میں۔ فرمایا لیس کمثلہ شیء، کوئی چیز بھی اس کی مثل نہیں ہے۔ سورۃ اخلاص میں توحید کے مضمون کو بیان کیا گیا ہے جس سے شرک کی نفی ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ ہمیں اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج کا سبق اختتام پر ہوا، انشاءاللہ کل آگے پڑھیں گے۔ اللہ کریم ہمیں اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، صحیح معنوں میں اس کو پڑھ کر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔